अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भी मौज़ूम फ़खर में खुशामदीद। क्या खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के बाद अब आज़ाद कश्मीर में भी इंडियन प्रॉक्सी वॉर शुरू हो गई है? ये सवाल दो वजूहात की बुनियाद पर सामने आया। उसमें से पहली वजह है भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह का ताज़ा बयान, और दूसरी वजह है आज़ाद कश्मीर में 2023 में बनने वाली ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के इक़दामात और उसके साथ ही तहरीक तालिबान आज़ाद कश्मीर की तश्कील का ऐलान। और अगर इन दोनों खबरों को हम एक साथ रख कर देखें तो मुझे ऐसे लगता है कि ये सिचुएशन इसी तरफ इशारा कर रही है कि मुस्तकबिल में हमें आज़ाद कश्मीर में भी किसी तरह की हंगामी या फसादी सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। कैसे? यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे। और अगर हमें इस एक सवाल का जवाब तलाश करना है तो फिर हमें भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह के इस बयान को मद्देनज़र रखना होगा, जिसका वीडियो अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। भारतीय वज़ीर दिफा इस वक्त मैक्सिको के दौरे पर हैं और वहां पर उन्होंने इंडियंस के एक इज्तिमा से खिताब किया। इस खिताब के दौरान उनसे जब यह सवाल पूछा गया कि ऑपरेशन सिंदूर के मौके पर आज़ाद कश्मीर पर कब्जे का एक जो गोल्डन चांस था बकौल इंडियंस, उसको ज़ाया क्यों किया गया, इस सवाल के जवाब पर भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह का यह कहना था कि आपको पाकिस्तान के ज़ेरे कंट्रोल कश्मीर की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। वो एक दिन खुद ब खुद हमारे पास आएगा और आकर कहेगा मैं भी भारत हूँ। उनका यह भी कहना था कि ये ऐलान का सामने आना अब कुछ ज़्यादा दूर की बात नहीं है, क्योंकि वहाँ पर भी कुछ इस तरह की डेवलपमेंट्स हो रही हैं, कुछ इस तरह के नारे लग रहे हैं जिनकी बाज़गश्त को आपको यहाँ बैठे हुए भी महसूस हो रही होगी। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 923338122280। साथ ही उन्होंने इस बात का इशारा भी दिया कि अब से तकरीबन 5 बरस कबल राजनाथ सिंह का ये कहना है कि उन्होंने जम्मू के अंदर एक तकरीब से खिताब किया था, और उस तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने इस बात का इजहार किया था कि आज़ाद कश्मीर पर कब्ज़े के लिए इंडिया को जंग करने की ज़रूरत नहीं है। आज़ाद कश्मीर एक न एक दिन खुद ब खुद इंडिया के अंदर शामिल हो जाएगा, ये कहते हुए कि मैं भी भारत हूँ। इसका मतलब ये है कि राजनाथ सिंह ने इनफैक्ट इस बात का एतराफ़ किया कि आज़ाद कश्मीर के अंदर ये जो नई साजिश के बीज बोए जा रहे हैं, इसकी तैयारी इंडिया ने अब से 5 बरस कबल ही शुरू कर दी थी। और चूंकि अब ऑपरेशन सिंदूर में इंडिया को भरपूर तरीके से उसका मुंह काला हुआ है, दुनिया भर में इस बात का चर्चा है कि इंडिया पाकिस्तान से मुकाबला करने के लिए जंग के मैदान में बिल्कुल ही नल्ला साबित हुआ है। लिहाजा उस सारी सूरत हाल के बाद इंडिया की तरफ से फौरी तौर पर फितना अल ख्वारिज को चाबी भरी गई, उसके साथ फितना अल हिंदुस्तान को बलूचिस्तान में मुतहर्रिक किया गया और उसके साथ साथ अफगानिस्तान की मदद हासिल की गई। ये नुक्ता भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि भारत ने पाकिस्तान पर जिस वक्त जारहियत की थी तो दुनिया के महज 2 मुल्क ऐसे थे जिन्होंने इंडिया की हमायत का ऐलान किया था। उसमें से एक मुल्क था जिसका नाम है इसराइल और दूसरा मुल्क था जिसका नाम था अफगानिस्तान। अफगानिस्तान ने पहलगाम अटैक का जो इल्ज़ाम पाकिस्तान पर आयद किया था, इसकी तौसीक भी की थी और उसने पहलगाम वाक़े की मज़म्मत भी की थी। लेकिन जब इंडिया की तरफ से 6 और 7 मई की दरमियानी शब पाकिस्तान में मसाजिद और मदारस के ऊपर अटैक करते हुए यहाँ पर मासूम बच्चों, ख़वातीन और बुज़ुर्गों को शहीद किया गया, तो वही ज़ुबान जो मज़म्मत कर रही थी पहलगाम वाक़े की, यानी अफ़गानियों की ज़ुबान, वो पाकिस्तान के मजहबी मुकामात
پر کیے جانے والے حملوں پر ان کی زبان تالو کے ساتھ چپک گئی تھی، اور اسی دوران یہ اعلان بھی سامنے آیا تھا کہ تحریک طالبان کا ایک نیا فرکشن، ایک نیا گروپ جو ہے وہ منظر عام پر آئے گا، اور اس نے ایک لیٹر جاری کیا تھا جو میں نے ایک ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کیا تھا، اور اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آزاد کشمیر کے اندر نئی یہ تنظیم بنی ہے، اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ ایک نئی پراکسی ہے جس کا مقصد آزاد کشمیر کے اندر بھی ویسی ہی صورتحال کو پیدا کرنا ہے جیسی صورتحال مقبوضہ کشمیر میں ہے، جہاں پر آزادی کے لیے جو مجاہدین ہیں وہ بھارتی حکومت سے، بھارتی فوج سے برسر پیکار ہیں، اور ایسی ہی صورتحال کا ایک ریپلیکا پاکستان کے اندر بھی تیار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہاں پر بھی اسی طرح کی صورتحال کو کسی نہ کسی طریقے سے، خاص طور پر ٹی ٹی پی آزاد کشمیر نام کی ایک جعلی تنظیم بنا کر اس کو آگے بڑھایا جائے گا تاکہ انڈیا اپنے جو مقاصد ہیں اس کو حاصل کر سکے۔ اور آپ کو یاد ہوگا اب سے 2 دن قبل میں نے لائن آف کنٹرول کے حوالے سے بھی آپ کے ساتھ ایک ویڈیو کو شیئر کیا تھا، اور اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کا اور پاکستان کی بارڈر سیکیورٹی فورسز کا یہ ماننا تھا کہ اس فائرنگ کے چکر کے اندر انڈیا در اندازی کرنا چاہتا تھا، اپنے ایجنٹس کو آزاد کشمیر میں داخل کرنا چاہتا تھا، اور اسی لیے یہ ساری کی ساری صورتحال پیدا ہوئی۔ اب امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو تنظیم جس کا ذکر میں نے ابھی آپ کے سامنے کیا ہے، جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی، اس کی تشکیل ہوتی ہے 2023 کے اندر، اور اس حوالے سے کچھ اطلاعات اس طرح کی بھی موجود ہیں کہ اس تنظیم کی تشکیل کے لیے ایک یورپی ملک میں انڈین سفارت خانے میں ایک اجلاس کو منعقد کیا گیا تھا، اور انڈین سفارت خانے کے اندر ہونے والی اس مبینہ میٹنگ کے اندر جہاں پر اور بہت سارے لوگ موجود تھے، وہاں پر ایک جو ہے آزاد کشمیر کی ایک تنظیم تھی جس کا نام تھا متحدہ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی، اور اس کے سربراہ ہیں جن کا نام ہے شوکت علی کشمیری اور نذیر عزیز خان۔ انہوں نے 2023 سپٹمبر میں ہونے والی اس میٹنگ میں شرکت کی تھی، اور رو نے اس میٹنگ کو ارینج کرایا تھا۔ اس میٹنگ کے اندر یہ جو تھی تنظیم متحدہ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی، اس کے سربراہ شوکت علی کشمیری جو کہ اس وقت بھی برطانیہ میں مقیم ہیں، اور ان کی ساری مالی مدد لندن کے اندر رو کے ذریعے کی جا رہی ہے، وہ باضابطہ طور پر جو ہے وہ رو سے تنخواہ وصول کرتے ہیں۔ ان کو اس میٹنگ کے اندر 2 بنیادی پوائنٹس کے حوالے سے بریفنگ دی گئی تھی، جس میں پہلا نقطہ یہ تھا کہ آزاد کشمیر کے اندر ایک ایسی سچویشن کو کریٹ کرنا ہے جس کا مقصد بنیادی طور پر عوامی مسائل کے نام پر رائے عامہ کو منظم کرنا ہے، اور یہ تاثر دینا ہے کہ پاکستان کی وفاقی حکومت آزاد کشمیر کو سہولیات فراہم کرنے میں مکمل طور پر ناکام رہی ہے۔ دوسرا نقطہ اس بات کے حوالے سے تھا کہ اس تنظیم کا نام کسی بھی طریقے سے کسی بھی سیاسی جماعت کے نام پر نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس تنظیم کے حوالے سے اس طرح کا تاثر ہونا چاہیے کہ یہ عوامی مفاد میں ایک ایسی تنظیم وجود میں آئی ہے، ایک ایسی ایکشن کمیٹی بنی ہے جس کا بنیادی مقصد محض عوامی مسائل کا حل ہے، اور اسی لیے اس تنظیم کا نام جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی رکھا گیا تھا، اور اس کمیٹی نے اس کے بعد مختلف اقدامات بھی کیے تھے، جس میں یہ جو مختلف مظاہرے تھے، ہڑتالیں تھیں، آٹے کی قیمتیں، گندم کی قیمت کے حوالے سے احتجاج تھا، بجلی کی قیمتوں کے حوالے سے احتجاج تھا۔ یہ مطالبہ کیا گیا تھا اس وقت کو تقریباً 12 دن کا یہ احتجاج رہا تھا، 12 دن کے اندر آزاد کشمیر کو مکمل طور پر چوک کیا گیا تھا، لوگوں کو اس بات کے لیے اکسایا گیا تھا، ان کی برین واشنگ کی گئی تھی، یہ کہتے ہوئے کہ بجلی منگلا میں بنتی ہے، دریائے جہلم جو کہ کشمیر کا دریا ہے اس کے اوپر بنتی ہے، اور جو بجلی آزاد کشمیر میں بنتی ہے اس کے پیسے جو ہیں وہ ہم سے کیوں وصول کیے جاتے ہیں۔ اس طرح کی صورتحال کے اوپر احتجاج کو نہ صرف بڑھایا گیا تھا بلکہ اس کے بعد گورنمنٹ آف پاکستان نے اس مطالبے کو تسلیم کرتے ہوئے بجلی کی قیمتوں کو 3 روپے یا 4 روپے پر یونٹ مختص کر دیا تھا، اور اس کے بعد اس احتجاج کے خاتمے کا اعلان ہوا تھا، لیکن اس کے بعد بھی مختلف مواقع کے اوپر احتجاج جاری رہے، اور اب بھی یہ جو نئی صورتحال ہے وہ ڈیولپ ہو گئی ہے، اور اس کے اندر بھی
जो नए मुतालबात हैं वो सामने आए हैं और 29 सितंबर को ये जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है इसने आज़ाद कश्मीर के अंदर मुकम्मल हड़ताल की कॉल दी है। और इस मरतबा ये मुतालबा किया गया है कि जनाब आज़ाद कश्मीर की सड़कें ठीक नहीं हैं। अगर कोई बंदा सड़कों पर सफ़र करता है तो उसको इतने झटके लगते हैं कि अगर बंदा खुदा न खास्ता गुर्दे के मर्ज़ में मुब्तला हो, गुर्दे में उसके पथरी हो, तो उस सफ़र करते हुए उसकी पथरी भी जो है वो ज़ाइल हो जाती है। ये मैं अपनी तरफ से ये बात नहीं कर रहा, ये उनकी तरफ से जो मुतालबात पेश किए गए हैं ये उसके अंदर दर्ज है। इसके साथ साथ इस बात का भी जिक्र किया गया है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर हॉस्पिटल्स की जो सूरत हाल है वो मुनासिब नहीं है, वहाँ पर इलाज मुआलजे की सहूलियात मुयसर नहीं है। और आज़ाद कश्मीर के अंदर किसी भी मरीज़ को अगर किसी भी सरकारी हॉस्पिटल में लाया जाए तो उसको यही मशवरा दिया जाता है, जिससे हम नहीं कहते कि मरीज़ को लाहौर ले जाओ, इसी तरीके से कहा जाता है कि मरीज़ को रावलपिंडी शिफ्ट कर दिया जाए। इस तरह के मुतालबात के ऊपर जो कि अवामी मुतालबात हैं और इस तरह के मुतालबात पर लोग अट्रैक्ट होते हैं, जुड़ते हैं और उसी के नाम के ऊपर एक अनरेस्ट लाइक सिचुएशन को क्रिएट किया जा रहा है। और इस जो सिचुएशन है ये इनफैक्ट मुझे ऐसे लगता है कि मुस्तकबिल के अंदर किसी बहुत बड़े अलमिये की बुनियाद बन सकती है, क्योंकि अवामी एक्शन कमेटी के बाज़ इक़दामात ऐसे लग रहे हैं जैसे वो भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह के ही बयानात, जिसका जिक्र मैंने अभी आपके साथ किया, उसकी बाज़ गश्त हो जिसमें उसका ये कहना था कि आज़ाद कश्मीर खुद हमारी तरफ आएगा क्योंकि वहाँ पर इंतशार है। और अगर इसी तरीके से हड़तालों और बंदिशों का सिलसिला जारी रहा, अगर इसी तरीके से अवामी मुतालबात के नाम के ऊपर हुकूमतों को घुटने टेकने पर मजबूर किया जाता रहा, तो फिर यकीनी तौर पर इस तरह के मुजाहरों को कुचलने के लिए ताकत का इस्तेमाल किया जाएगा। ताकत का इस्तेमाल होगा मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए, तो फिर जनाब नए मुतालबात सामने आएंगे, उसके ज़रिए नई एहतजाज होगा, नए जो है वो मुजाहरे किए जाएंगे और सूरत हाल को मुकम्मल तौर पर इंतशार की तरफ लेके जाया जाएगा, क्योंकि बुनियादी मकसद ही इंतशार है। लिहाजा हड़तालों के नाम पर, जलसे जुलूसों के नाम पर उकसाया जाएगा सिक्योरिटी फोर्सेस को कि वो इन मुजाहिरीन की जो है ना उनको मुंतशर करने के लिए किसी भी तरह का ताकत का इस्तेमाल करें, आंसू गैस की शेलिंग करें, लाठी चार्ज करें या रबड़ बुलेट फायर्स करें, वाटर कैनन का इस्तेमाल करें। इस तरह के तमाम तर इक़दामात की बुनियाद पर नए एहतजाज की बुनियाद रखी जाएगी। और इसके साथ साथ अगर मैं आपसे ये कहूं कि राजनाथ सिंह का भी ये जो बयान था उसका मकसद एक जानिब नफ्सियाती जंग था और उस नफ्सियाती जंग का मकसद पाकिस्तान और कश्मीरी अवाम के हौसलों को पस्त करने की कोशिश थी, क्योंकि इंडिया ये तासुर देना चाहता है कि कश्मीरी खुद पाकिस्तान से मायूस होकर भारत के साथ जुड़ जाएंगे। इसके साथ साथ इस बयान का मकसद इस बात का तासुर देना भी है कि इंडिया का जो कश्मीर के ऊपर दावा है, इंडिया उस दावे से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है और वो जो अटूट अंग की रट लगाए हुए हैं वो उससे भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। और इस वजह से पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत, पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों के अंदर अनरेस्ट लाइक सिचुएशन को क्रिएट करना, यहाँ पर चाबी वाले खिलौनों को भेजना, उनके आगे डॉलर्स फेंकना ताकि वो इंडियन मुतालबों के सामने दुम हिलाते हुए डॉलरों के छिछड़े खाएं और पाकिस्तान के पर भौंकते भी रहें और फौजियों की टांगों पर काटते भी रहें। ये महज इसी तरह की कोशिश है, इसके अलावा और कुछ नहीं। लेकिन ये जो कोवर्ट ऑपरेशंस की कोशिशें हैं ढके छुपे अंदाज में, अब इसको मेरा ख्याल है कि हमें सीरियसली एड्रेस करना चाहिए, क्योंकि जिस तरह मैंने भी आपसे गुजारिश की कि इब्तदा है अवामी हकूक़ के नाम पर। अगरचे अभी तक ये जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है इसने अपने आप को महज अवामी मसाइल तक ही महदूद रखा हुआ है। ये अभी तक नॉन रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन है और नॉन रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन होने की हैसियत से ये इस बात का तासुर देते हैं कि हम आवाम की आवाज़ हैं और आवाम की आवाज़ को रजिस्टर कराने की किसी तरह की कोई ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता अगर इसके साथ ये जो टीटीपी आज़ाद कश्मीर वाला एक
رنگ ہے وہ اگر آ کر اس میں شامل ہو جاتا ہے تو پھر صورتحال سنگین ہوگی، کیونکہ پھر یہ جو اس وقت عوامی مطالبات ہے یہ مستقبل کے اندر سیاسی مطالبات میں تبدیل ہوں گے، اور اس کے بعد یہ الگ سے نئی آوازیں اٹھنا شروع ہوں گی، اور وہ آوازیں یقینی طور پر انڈین ایجنڈے کی تکمیل کا ہی ایک ذریعہ ہوگی۔ اس ابتدا پر مجھے ایسا لگتا ہے کہ کشمیر کی اس وقت کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس کو سامنے آنا چاہیے، کیونکہ وہ عوام کے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں۔ لوگوں جو پولیٹیکل لیڈر ہے چاہے اس کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہے، وہ عوام کے ساتھ رابطے میں رہتا ہے، اور اس کو عوام کے سامنے حقیقی سچویشن اور انڈیا کی ان چالوں سے ان کو آگاہ کرنا چاہیے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ کشمیریوں کے دل چاہے وہ آزاد کشمیر میں ہیں چاہے وہ مقبوضہ کشمیر میں ہیں، ان کے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں، لیکن اگر بدگمانیاں پیدا کی جائیں گی، اگر جان بوجھ کر صورتحال کو بگاڑنے کی کوشش کی جائے گی تو پھر جو صورتحال ہے وہ ذرا خراب ہو جائے گی۔ اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس سارے عمل پر ریاست کو ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ ایشوز کو ایڈریس کرنا چاہیے، اور یہاں پر جو انڈین پراکسیز اس وقت سرگرم ہیں ان کو سنگل آؤٹ کر کے عوام کے سامنے لا کر انہیں قانون کے مطابق سزا دینی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر وہاں پر واقعتاً گورننس کے ایشوز ہیں، اگر وہاں پر واقعتاً ڈیولپمنٹ کے ایشوز ہیں، اگر وہاں پر واقعتاً تعلیم اور صحت کے ایشوز ہیں، تو گورنمنٹ آف پاکستان کو اور گورنمنٹ آف آزاد کشمیر کو سیریسلی ان ایشوز کو ایڈریس کرنا چاہیے، تاکہ عوام کے اندر جو غم و غصہ پایا جا رہا ہے وہ کم ہو سکے۔ اپنے اگر ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔